अस्सलाम वालेकुम, बुलेटिन में खुशामदीद। मैं हूँ शाहज़ेब अहमद और मैं हूँ सिद्रा मीर। आगाज करते हैं आज अपोजिशन की होने वाली ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस से, जिसमें नून लीग के सरबराह नवाज शरीफ ने लंदन से बराह रास्त खिताब किया। कहा हमारा मुकाबला इमरान खान से नहीं, उन्हें लाने वालों से है। बोले इंतखाबात से पहले तय कर लिया जाता है कि किसको जितवाना है। नवाज शरीफ ने नैब पर भी कड़ी तनकीद की। बोले नैब एक बदबूदार इदारा बन चुका है, इसका कोई जवाब बाकी नहीं रहा। पैगाम दिया कि अगर अपोजिशन जमातें एक हो गईं तो ये APC कामयाब हो जाएगी। इस वक्त हमारी अवलीन तरजीह इस गैर नुमाइंदा और नाअहल और सिलेक्टेड हुकूमत और उससे कहीं ज़्यादा अहम इस निज़ाम से जिसका मैंने जिक्र किया है, इससे निजात हासिल करना है। इमरान खान हमारा एज सच हदफ नहीं है। हमारा मुकाबला इमरान खान से नहीं है। ये मैं इलेक्शन से पहले भी कह चुका था और आज भी कह रहा हूँ। आज हमारी जदोजहद इमरान खान को लाने वालों के खिलाफ और उनके खिलाफ है जिन्होंने इस तरह इन्हें इलेक्शन चोरी करके इस तरह के नाअहल बंदे को इस जगह पर लाकर बैठाया है और मुल्क को बर्बाद कर दिया है। इस नाअहल हुकूमत ने 2 सालों में पाकिस्तान को कहां से कहां पहुंचा दिया है। पाकिस्तान की मईशत बिल्कुल तबाह हो चुकी है। 5.8% की शरह तरक्की से आगे बढ़ता हुआ पाकिस्तान आज 0 पे भी नीचे जा चुका है। पाकिस्तानी रुपया भारत और बांग्लादेश ही नहीं, अफगानिस्तान और नेपाल से भी ज्यादा नीचे गिर चुका है। इस नालायक हुकूमत ने हर मामले पर यू टर्न लिया है। कर्जे खत्म कर देने का दावा करने वालों ने 2 साल की कलील मुद्दत में इतना इजाफा कर दिया है कि पिछले तमाम रिकॉर्ड टूट गए हैं और इसके बावजूद कोई एक भी बड़ा तरक्याती मंसूबा शुरू नहीं किया जा सका। कश्मीरी अवाम पर मजालिम का सिलसिला तो कई सालों से जारी है, मगर कश्मीर को हड़प करने का हौसला आज तक किसी का नहीं हुआ। अब भारत ने कठपुतली पाकिस्तानी हुकूमत देखकर कश्मीर को अपना हिस्सा बना लिया है। बैनुल अक़वामी इदारे और हमारी आला अदालतें नैब के मनफी किरदार पर बड़ी वाज़ेह राय दे चुकी है। ये इदारा इंतहाई बदबूदार हो चुका है और ये मुकम्मल तौर पर अपना जवाब खो चुका है। आज हमें ये फैसला करना होगा कि हम एक हैं और कौमी मफाद की खातिर तकसीम होने से इनकार करते हैं। अगर हम ऐसा करने में कामयाब हो गए तो फिर ये कॉन्फ्रेंस कामयाब है। और नवाज शरीफ का खिताब नशर करने की इजाज़त वज़ीर आज़म ने दी। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान कहते हैं वज़ीर आज़म को मालूम था नवाज शरीफ खुदकुश हमलावर हैं। इमरान खान के विजन को खिराजे तहसीन पेश करता हूँ। शिबली फराज बोले नवाज शरीफ बैरून मुल्क बैठकर इदारों के खिलाफ बोल रहे हैं, जिसका नोटिस लिया जाना चाहिए। पीपल्स पार्टी के ज़ेरे एहतमाम अपोजिशन की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में नवाज शरीफ की शिरकत और खिताब का ऐलान हुआ तो हुकूमती हलकों से तकरीर को रुकवाने की बातें सामने आने लगीं। लेकिन APC की सुबह नमूदार हुई तो वजीर आजम हाउस से मीडिया को नवाज शरीफ की तकरीर नशर करने की इजाजत मिल गई। वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान ने बताया कि नवाज शरीफ का खिताब नशर करने की इजाजत खुद वज़ीर आज़म ने दी। मैं तो खराजे तहसीन पेश करूंगा वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब के सियासी विजन के ऊपर कि जिन्होंने इसको तकरीर को ऑन एयर करने की इजाजत दी। तकरीर पर रद्द अमल देते हुए वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने कहा कि नवाज शरीफ बैरून मुल्क बैठकर इदारों के खिलाफ बोल रहे हैं। जो शख्स बीमारी का बहाना बनाकर बैरून मुल्क बैठ के एक ऐसी तकरीर कर रहे हैं जो कि इदारों के खिलाफ बोलना, हर इदारा कोई इदारा उन्होंने छोड़ा नहीं। तो ऐसी सूरत हाल में आपका क्या ख्याल है कि वो कोई अच्छा मुल्क की खिदमत कर रहे हैं? वो तो उनको अदालत में डिक्लेयर नहीं किया हुआ नामफरूज। शिबली फराज का कहना था कि नवाज शरीफ की तकरीर में FATF बिल की मुखालिफत और इदारों के खिलाफ मुहिम साफ जाहिर थी। खबरों में आगे जानिए मास्टरमाइंड कौन। अंदाजा है कि इस तकरीर और APC के बाद मैं पहला बंदा हूंगा जो जेल जाएगा। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने खदशा जाहिर कर दिया। कहते हैं हमारा मकसद सिर्फ हुकूमत गिराना नहीं बल्कि हुकूमत को गिराकर जमहूरियत को बहाल कराना है। आसिफ जरदारी ने मौलाना फजल रहमान से दूर दूर रहने का शिकवा भी कर डाला। हमने कोशिश की 2 साल के किसी तरीके से जमहूरियत बचे, मगर मुझे नहीं लगता कि इनका कोई जमहूरी इदारों को बहाल करने का इरादा है। अपोजिशन की APC से आसिफ जरदारी का वीडियो लिंक खिताब, कहा मीसाक़े जमहूरियत पर अमल करने का वक्त आ गया।
हम सिर्फ हुकूमत गिराने नहीं आए हैं, ना मिले हैं। हम इस हुकूमत को निकाल के और जमहूरियत बहाल करके रहेंगे। इन बेरुखियों से पाकिस्तान बचाना है और इंशाअल्लाह फैज़ की आवाज़ में हम जीतेंगे। आसिफ अली जरदारी अपने दोस्तों की दूरी पर मलाल में भी नजर आए। कहा दोस्तों का मशवरा तो कबूल है लेकिन किसी गासिब या जालिम का नहीं। इस तकरीर के बाद और इस APC के बाद पहला बंदा मैं ही जेल में हूँगा, मगर मौलाना साहब से रिक्वेस्ट है कभी मुलाकात पे तो आइएगा, समझे? तो उस मुलाकात का मुझे इंतजार भी रहेगा। आसिफ जरदारी कहते हैं जो सोच नहीं सकते, जो ऊपर से आए हैं वो क्या जाने जमहूरियत क्या होती है, मुल्क को कैसे चलाना है। ऑपोजिशन की APC का असल मास्टरमाइंड कौन था, क्या बोलना है, कितना बोलना है। दूसरी जमातों के कायदीन को भी पर्ची पर लिखकर अहकामात सादिर हो रहे थे। ये पर्ची कैसे और कहां से आ रही थी, समा ने सब पता लगा लिया। आपको दिखा देते हैं। लगा था महाज हुकूमत के खिलाफ, बज़ाहिर तो मेजबानी थी पीपल्स पार्टी के हाथ, मगर चल रहे थे किसी और के अहकामात। हर कदम फूक फूक कर रखना था। सबसे पहले मोबाइल फोन लेने के अहकामात जारी हुए। अगर मुनासिब हो तो प्लीज़ सबकी राय के मोबाइल फ़ोन्स जमा करा दें प्लीज़, ताकि कोई बात इधर से उधर ना हो। बिलावल के कान में यही कुछ बताया गया, मगर बिलावल भी यही इरादा रखते थे। वैसे वो कर रहे थे लंच के बाद, हमारा ये इरादा ही था। अब बिलावल की तकरीर जारी थी कि लंदन से फरमान सादिर हुआ, लिख कर दो। और हमारे लिए लिख के दे दो, और हमारे लिए लिख के दे दो। हुक्म की तामील के लिए मरियम औरंगजेब पैगाम रसा बनकर निकल पड़ी। यकीनन मामला था कुछ खास, अलर्ट हो गए शहबाज। मिलते ही खबर अदब से झुकाया सर, कलम उठाया, स्याही को पर्चे पे फैलाया और खुफिया पैगाम को इस तरह बिलावल को पहुंचाया कि भुट्टो का नवासा भी तकरीर के दौरान रुका। नवाज की पर्ची आई तो नजर झुकाई, कितना और क्या बोलना है, अपनी सारी तवज्जो पैगाम पर मबजूल कराई। अब तकरीर फरमा रहे थे छोटे मियाँ साहब, तवज्जो फरमा रहे थे बड़े मियाँ साहब कि इतने में एक और पर्ची आई, मगर इन्होंने पर्ची पलट कर रख दी, अपनी तकरीर से तवज्जो ना हटाई। यही सब हुआ मौलाना फजल रहमान की बारी में भी। पर्ची आई तो महमूद अचकज़ई ने मौलाना की तवज्जो दिलाई। ये थी सियासी जमातों के इत्तेहाद की एक खुफिया कार्रवाई जो समा की आंख से न बच पाई। बिलावल भुट्टो जरदारी ने नया सियासी इत्तेहाद बनाने और नए मीसाक जमहूरियत का मुतालबा कर दिया। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा, MRD और ARD तहरीक में शामिल रहने और मीसाक जमहूरियत करने वाले अब हमारे साथ मिलकर नई नस्ल के लिए हकीकी जमहूरियत का मुतालबा करें। हुकूमत और इसके सहूलतकारों को वहाँ से ललकारना होगा जहाँ वो कब्जे कर रहे हैं। किसान, मजदूर, सफ़ेद पोश तबका, ताजर, सब के सब सरापा एहतजाज है। ये जो इस्टेब्लिशमेंट है उनको अब हमें समझाना पड़ेगा, हमें उनके सामने अवाम का मुतालमा डालना पड़ेगा। इस मुल्क के अवाम को आज़ादी दो। जो MRD में, जो ARD में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे काम किए थे, आप नया नस्ल के लिए हमारे साथ मिलके हकीकी जमहूरियत का मुतालबा करें। हमें उसी इत्तेहाद के साथ एक और अलायंस फॉर्म करना पड़ेगा जिसका बुनियाद एक नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हो, जिसका मंशूर एक नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हो। शहरों में, देहातों में हम सबको निकलना पड़ेगा, हम सबको आवाम के पास जाना पड़ेगा, उनके दरवाज़ा तक जाना पड़ेगा और उनको हमारे साथ मिलाना पड़ेगा। इस हुकूमत को सरकों से लड़काना आखिरी दम तक लड़ने को तैयार है।
ہمارا مقابلہ عمران خان سے نہیں ہے، اصل ہدف انہیں لانے والے ہیں، ایسا کہنا ہے نواز شریف کا۔ مگر اے پی سی میں موجود شہباز شریف نے بڑے بھائی کے موقف کی نفی کی، صورتحال کا ذمہ دار مکمل طور پر عمران خان کو قرار دیا۔ شہباز شریف بڑے میاں صاحب کے خطاب کے دوران گھبرائے بھی نظر آئے۔ عمران خان ہمارا ایز سچ ہدف نہیں، ہمارا مقابلہ عمران خان سے نہیں۔ آج ہماری جدوجہد عمران خان کو لانے والوں کے خلاف۔ آخر اپوزیشن کا مقابلہ ہے کس سے؟ میاں نواز شریف نے تو اپنا وعدے موقف دے دیا، مگر شہباز شریف کی رائے اس سے مختلف نظر آئی۔ انہوں نے عمران خان کو اصل مسئلہ قرار دیا۔ اتنی سپورٹ اس حکومت کو ملی ہے ان اداروں سے کہ جس کا 73 سال میں تصور نہیں کیا جا سکتا، اس کے باوجود بھی بدقسمتی سے یہ وزیر اعظم کی شومی قسمت ہے، اس حکومت کی بدقسمتی ہے کہ اتنی یعنی بلائنڈ سپورٹ کے باوجود بھی، انکنڈیشنل سپورٹ کے باوجود بھی یہ پاکستان کی سب سے ناکام ترین حکومت ہے۔ بڑے میاں صاحب کی تقریر کے دوران شہباز شریف کے چہرے پر ایک رنگ آ رہا تھا، ایک رنگ جا رہا تھا، کچھ گھبرائے نظر آئے۔ بلاول بھٹو نے جب انہیں تقریر کی دعوت دی تو چہرے پر جیسے ہوائیاں اڑ رہی تھیں، پریشانی کے آثار نمایاں تھے۔ اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس سے بڑا فیصلہ سامنے آ گیا۔ آئندہ سال جنوری میں حکومت کے خلاف لانگ مارچ ہوگا۔ تحریک کا آغاز آئندہ ماہ سے ہی کرنے پر اتفاق ہوا۔ میثاق جمہوریت طرز کا 11 جماعتی پاکستان ڈیموکریٹک الائنس بنانے پر بھی اپوزیشن متفق ہو گئی۔ رپورٹ کریں گے عباس شبیر۔ حزب اختلاف نے حکومت کے خلاف طبلِ جنگ بجا دیا۔ نئے سال کے ماہ جنوری میں مارچ ہوگا۔ پیپلز پارٹی کی میزبانی میں ہونے والی اپوزیشن کی بڑی بیٹھک کا بڑا فیصلہ سامنے آ گیا۔ میثاق جمہوریت کی طرز پر پاکستان ڈیموکریٹک الائنس بنانے پر بھی اتفاق۔ اپوزیشن کی 11 جماعتی اتحاد کے نئے معاہدے کو میثاق پاکستان کا نام دیا جائے گا۔ فیصلوں اور عمل درآمد کے لیے خصوصی کمیٹی بھی تشکیل دی جائے گی۔ جنوری میں لانگ مارچ سے پہلے ہی احتجاجی تحریک کے ذریعے حکومت پر دباؤ بڑھانے کا بھی فیصلہ۔ جعلی اور متوالی قیادت سمیت اے پی سی میں شریک تمام اپوزیشن رہنما ہم آواز۔ طے پایا کہ ملک گیر مظاہروں کا سلسلہ اکتوبر کے آغاز سے ہی شروع کر دیا جائے گا۔ چاروں صوبوں میں حکومت کے خلاف ریلیاں نکالی جائیں گی اور جلسے اور جلوس کا انعقاد ہوگا۔ حکومت کے خلاف حتمی جنگ، خبر کی تفصیل اب سے تھوڑی دیر بعد۔ آصف علی زرداری نے مولانا فضل الرحمان سے ملنے کی درخواست تو کی، لیکن ان کی جماعت نے جے یو آئی سربراہ کو ناراض کر دیا۔ مولانا فضل الرحمان کی تقریر نہیں دکھائی، جس پر مولانا صاحب میزبان پر برہم ہوئے اور شکوے کا اظہار کر ڈالا۔ مریم نواز نے بھی فضل الرحمان کی تقریر نہ دکھانے پر افسوس کا اظہار کیا۔ مولانا فضل الرحمان سادہ نہیں بلکہ بہت سادہ ہیں مولانا۔ میزبان نے مہمان کی جگ ہنسائی کرا دی اور مولانا کو سب کچھ پتا چل کر بھی کچھ پتا نہ لگا۔ تقریر کے دوران فضل الرحمان کو غفور حیدری نے پرچی تھمائی، مولانا کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، تقریر رک گئی۔ بلاول بھٹو سے پوچھ گچھ اور شکوے شکایت شروع کر دیے۔ تقریر نہیں جا رہی جی۔ مولانا نے تقریر کو ایک طرف رکھ کر احتجاج ریکارڈ کرایا، لیکن آج اے پی سی نے بھی ہماری تقریر کو باہر جانے سے روک دیا ہے، تو ہم پیپلز پارٹی سے اور ان کے منتظمین سے اس پر اپنا احتجاج نوٹ کرائیں گے۔ بلاول نے شیری رحمان اور مریم اورنگزیب کو بلایا اور پھر تینوں مل کر مولانا کو صفائیاں پیش کرنے لگے۔ اور ہم نے سنا کہ جو بعد میں مولانا نے بلاول کو ترکی با ترکی جواب دیا۔ ان کا تو نہیں تھا نا، اس سے پہلے ہمیں کہا گیا تھا کہ آپ لوگوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ نہیں، ہم نے کوئی ریکویسٹ۔ فضل الرحمان نے تقریر تو شروع کر دی لیکن ہلچل مچی رہی۔ شیری رحمان اور مریم اورنگزیب بلاول کے آس پاس منڈلاتی رہیں، کان میں خسر پسر کا سلسلہ بھی جاری رہا۔ بلاول نے مولانا کو اپنا موبائل فون دکھا کر یقین دلایا کہ فکر نہ کریں، آپ پیپلز پارٹی کے سوشل میڈیا پر لائیو جا رہے ہیں۔ حالانکہ سچ تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے کسی آفیشل یا ان آفیشل اکاؤنٹ سے مولانا کی تقریر نشر ہی نہیں ہوئی۔
मरियम नवाज ने ट्वीट किया कि मौलाना की तकरीर नशर न करने पर अफसोस हुआ। कुछ लोगों को मनाना पड़ेगा, कुछ लोगों को समझाना पड़ेगा। मौलाना फजल रहमान ने खिताब ना दिखाने का शिकवा किया, जिसे इत्तेहादियों ने तो हल्का लिया, मगर हुकूमत ने इसे अपोजिशन की तकसीम करार दे दिया। ये रिपोर्ट देखिए। क्या मौलाना के शिकवे की पीपल्स पार्टी की नजर में कोई हैसियत नहीं? पीपी रहनुमा कमर जमान कायरा कहते हैं फजलुर रहमान ने हंसते हुए शिकवा किया, उनका खिताब सोशल मीडिया पर दिखाया गया। मौलाना ने वहाँ हंसते हुए कहा भी, मुझे आते हुए पूछा कि शायद उन्होंने कहा है कि एपीसी ने भी मेरा खिताब रोक दिया है। वो उन्होंने हंसते हुए कहा कि लगता है हुकूमत को भी मेरा खिताब पसंद नहीं है और एपीसी ने भी रोका है। तो उनको बताया जी कि एपीसी ने नहीं रोका, वो सोशल मीडिया पे चल रहा था। मगर लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह कहते हैं कि लाइव कवरेज ना देने पर मौलाना ने नाराजगी का इजहार किया। हुकूमत ने जिस तरह से मियां नवाज शरीफ साहब की या जरदारी साहब की स्पीच को लाइव कवरेज दिया, उस तरह से वो नहीं कवर कर रहे थे, इस बात में उनको नाराज। मामले पर हुकूमत का रद्द अमल भी आ गया। जहाँ तक इनका ताल्लुक है मौलाना फजल रहमान का, वो जाहिर है उनकी तो यानी इस बात पे अब आपस में टेंशन हो गई है कि उनकी तकरीर नहीं दिखाई, तो जाहिर है कि ये डोमिनेट करनी चाह रही है पीपल्स पार्टी और नून इस पूरे शो को। वफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज ने समा से गुफ्तगू में कहा, साबित हो गया कि अपोजिशन एक पेज पर नहीं। वेलकम बैक। फजलुर रहमान तब्दीली सरकार के खिलाफ हतमी जंग छेड़ने के लिए तैयार, बोले अपोजिशन को आज ही असेंबलियों से मुस्ताफी होने का फैसला करना होगा। नवाज शरीफ ने भी JUI सरबराह के मौक़िफ़ की तायद कर दी, कहा कि APC को नतीजा खेज ना बनाए तो कौम को मायूसी होगी। मौलाना फजलुर रहमान की तब्दीली सरकार के खिलाफ जारहाना इनिंग। APC में भी JUI सरबराह सख्त मौक़िफ़ पर कायम, कहा बातों का वक्त गुजर गया, अब अमली इक़दामात की तरफ जाना होगा। आज ही फैसला करें कि हम असम्बलियों से मुस्ताफ़ी होंगे। अब तो कौमी असम्बली का स्पीकर भी मुझे जारी लगता है। अब जब पूरा पार्लियामेंट भी जारी हो जाए, उसका हुक्मरान भी जारी हो जाए, फिर किस लिए बैठे हुए हम वहाँ पर? साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने भी फजलुर रहमान के मौक़िफ़ की तायीद कर दी। मैं मौलाना फजलुर रहमान साहब की सोच से पूरी तरह मुत्तफिक हूँ कि हमें रस्मी और रवायती तरीकों से हटकर इस कॉन्फ्रेंस को बामकसद बनाना होगा, वरना कौम को बहुत मायूसी होगी। राना सनाउल्लाह कहते हैं मरहलावार एहतजाज के दौरान इस्तीफों की भी नौबत आ सकती है। एहतजाज जो है वो जलसे से, जुलूस से, इन चीज़ों से ही शुरू होता है ना, तो ये सारे वो तरीक़ाकार हैं कि जिनके ऊपर अब रिज़ाइन जो है वो भी एक मरहला है। राना सनाउल्लाह ने कहा कि गैर आइनी हुकूमत से निजात के लिए हर आइनी और कानूनी तरीक़ेकार इस्तेमाल करेंगे। मरियम नवाज ने भी अपोजिशन में काली भेड़ों की मौजूदगी का एतराफ़ कर लिया। APC में खिताब के दौरान बोली, जो कुछ सेनेट और फैटफ के मामले में हुआ वो कोई फ़ख्र की बात नहीं। 2018 में बलोचिस्तान हुकूमत कैसे गिरी थी? नवाज शरीफ ने कौमी सलामती के इदारे की तरफ उंगली उठा दी, लेकिन आसिफ जरदारी का नाम तक ना लिया। 2018 में सेनेट के इंतखाबात से कुछ अर्सा पहले एक मज़मूम साजिश की गई, बलोचिस्तान की सूबाई हुकूमत गिरा दी गई। 2018 में बलोचिस्तान हुकूमत कैसे और क्यों गिरी? नवाज शरीफ APC में तकरीर के दौरान किसी साजिश का जिक्र करते रहे। उसका मकसद क्या था मालूम है आप? उसका असल मकसद सेनेट के इंतखाबात में सामने आया। सिक्योरिटी इदारों को निशाना बनाने वाले नवाज शरीफ ने अपने दोस्त और APC के मेजबान आसिफ अली जरदारी का नाम तक न लिया। सेनेट के इंतखाबात से कुछ अर्सा पहले एक मज़मूम साजिश की गई, बलोचिस्तान की सूबाई हुकूमत गिरा दी गई। नवाज शरीफ जिसको साजिश करार देकर इदारों पर कीचड़ उछाल रहे हैं, वो साजिश दरअसल आसिफ अली जरदारी ने रचाई थी। आप मार्च का इंतजार कर रहे हैं ताकि मार्च में आप सेनेट ले सके। आप फिक्र न करें, मैं आपको सेनेट भी नहीं लेने दूंगा। पंजाब में भी इस दफा मैं आपको हुकूमत बना के दूंगा। सियासी मफाद के लिए कौमी सलामती के इदारों को मुतनाज़िया बनाना और बलूचिस्तान की हुकूमत गिराने वाले असल किरदार का नाम तक न लेना, क्या ये खुली मुनाफिकत नहीं?
ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में अपोजिशन के मरकजी रहनुमाओं ने अशार की सूरत में भी अपना मुद्दा बयान किया। किसने क्या शेर सुनाया, देखते हैं इस रिपोर्ट में। बुग़्ज़ो हसद से रंजूर न कर, ये नूरे खुदा है, इसे बेनूर न कर। ना अहलो कमीना की खुशामद से अगर जन्नत भी मिले तुझको तो मंजूर न कर। अपोजिशन की कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में शेर व शायरी। बड़े मियाँ साहब ने अशार सुनाए तो छोटे मियाँ साहब भी कहाँ पीछे रहने वाले थे। उन्होंने भी शेर की सूरत में अपना मुद्दा बयान कर दिया। हो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प, पहले अपने पैकरे खाकी में जान पैदा करे। फूक डाले ये ज़मीन व आसमान मुस्तआर, और खाकिस्तर से आप अपना जहां पैदा करें। आसिफ अली जरदारी ने भी शेर की सूरत में शिकवा किया, लेकिन पैगाम भी दे गए। मेरी दास्तां हसरत वो सुन सुन के रोए, मेरे आजमाने वाले मुझको आजमा के रोए। एपीसी में मरकजी कायदीन की शायरी से पता चलता है कि वो यकसू नहीं, उनकी सोच मुंतशिर है और ख्यालात की दुनिया में अलग अलग सफर पर हैं। और अभी आपको ये बताएं कि एपीसी इजलास के बाद अपोजिशन रहनुमा इस वक्त बाहर आ चुके हैं और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जमातों की उसका जो एलामिया तय किया गया है, मैं वो एलामिया आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। आईन और विफाकी पार्लिमानी निज़ाम पर यकीन रखने वाली कौमी सियासी जमातों का इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के नाम से तश्कील दिया गया है। ये इत्तेहादी ढांचा अवाम और गरीब दुश्मन हुकूमत से निजात के लिए मुल्कगीर एहतजाजी तहरीक को मुनज़्ज़म और मरबूत अंदाज में चलाएगा और रहनुमाई करेगा। इजलास ने करार दिया कि मौजूदा सेलेक्टेड हुकूमत को मसनूई इस्तेहकाम उस एस्टेब्लिशमेंट ने बख्शा है जिसने इलेक्शन में धांधली के ज़रिए उसे अवाम पर मुसल्लत किया। इजलास ने एस्टेब्लिशमेंट की सियासत में बढ़ते हुए अमल दखल पर गहरी तशवीश का इजहार किया और उसे मुल्क की सलामती और कौमी इदारों के लिए ख़तरा करार दिया। इजलास ने मुतालबा किया कि एस्टेब्लिशमेंट सियासत में हर किसी किस्म की मुदाखलत फौरी तौर पर बंद करे। एस्टेब्लिशमेंट के तमाम इदारे आइन के तहत लिए गए हल्फ और उसकी मुतय्यन करदा हुदूद की पाबंदी और पासदारी करते हुए सियासत में मुदाखलत से बाज रहे। इजलास मुतालबा करता है कि मुल्क में शफाफ, आज़ादाना, गैर जानिबदाराना इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाया जाए। इस मकसद के हुसूल के लिए फिलफौर ऐसी इंतखाबी इस्लाहात की जाएँ जिसमें मुसल्लह फौज और एजेंसीज का कोई अमल दखल ना हो। सेलेक्टेड हुकूमत ने रिकॉर्ड तोड़ महंगाई, बेरोजगारी, टैक्सों की भरमार से आम आदमी की जिंदगी अजीरन कर दी है। ये इजलास आटे, चीनी, घी, बिजली, गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को फौरी कम करके एतदार पर लाने का मुतालबा करता है। सेलेक्टेड हुकूमत की नाकाम पॉलिसीज़ के नतीजे में तबाहाल मईशत, पाकिस्तान की दिफा, एटमी सलाहियत और मुल्क की बावकार खुद मुख्तारी के लिए संगीन खतरा बन चुकी है। इजलास इआदा करता है कि 1973 का आइन, 18वीं तरमीम और मौजूदा NFC अवार्ड कौमी इत्तिफाक राय का मजहर हैं। इन पर हमलों का भरपूर मुकाबला किया जाएगा और पूरी कुव्वत से सूबाई खुद मुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा और इस पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। इजलास में
اجلاس ملک میں صدارت نظام رائج کرنے کے مذموم ارادے کو رد کرتا ہے اور وفاقی پارلیمانی جمہوریت کو پاکستان کے تحفظ کا ضامن سمجھتا ہے۔ اجلاس دو ٹوک انداز میں واضح کرتا ہے کہ پارلیمان کی بالادستی پر کوئی آنچ نہیں آنے دی جائے گی اور نہیں اس پر کوئی سمجھوتا کیا جائے گا۔ یہ سلیکٹڈ حکومت سقوط کشمیر کی ذمہ دار ہے۔ مقبوضہ جموں و کشمیر کی خصوصی آئینی حیثیت کا خاتمہ، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی متفقہ قراردادوں اور عالمی قانون کے منافی مودی سرکار کا عمل پاکستان کی موجودہ کٹ پتلی حکمرانوں کی ملی بھگت کا شاخسانہ ہے۔ اجلاس سلیکٹڈ حکومت کی افغان پالیسی کی مکمل ناکامی پر شدید تشویش کا اظہار کرتا ہے۔ اجلاس میڈیا پر تاریخ کی بدترین پابندیاں لگانے، دباؤ اور سینسرشپ کی حکومتی ہتھ کنڈوں کی شدید مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کرتا ہے کہ میر شکیل الرحمان سمیت تمام دیگر گرفتار صحافیوں، میڈیا پرسنز کو رہا کیا جائے اور ان کے خلاف غداری اور درج دیگر بے بنیاد مقدمات خارج کیے جائیں۔ اجلاس نے عزم ظاہر کیا کہ شہریوں اور میڈیا کی آزادیوں کو چھیننے کا کوئی حربہ کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ اجلاس سیاسی قائدین، رہنماؤں اور کارکنان کے خلاف سیاسی انتقام پر مبنی بے بنیاد اور جھوٹے مقدمات قائم کرنے، ان کی گرفتاریوں اور قید و بند کی صعوبتوں کی شدید مذمت اور ان کی رہائی کا مطالبہ کرتا ہے۔ اجلاس سید خورشید شاہ اور حمزہ شہباز شریف سمیت سیاسی انتقام کا سامنا کرنے والے تمام قائدین اور کارکنان کی جرت، بہادری اور استقامت کو خراج تحسین پیش کرتا ہے۔ اجلاس نے قرار دیا کہ نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد نہیں ہو رہا، جس کی وجہ سے ملک کے اندر دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اجلاس ملک میں امن و امان کی بگڑتی اور سنگین ہوتی صورتحال پر انتہائی تشویش کا اظہار کرتے ہوئے قرار دیتا ہے کہ موجودہ حکومت عوام کے جان و مال کے تحفظ کی بنیادی آئینی ذمہ داری ادا کرنے میں بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ اجلاس اسلام آباد سمیت ملک کے دیگر حصوں میں حالیہ فرقہ وارانہ تناؤ میں اضافے کو خطرناک قرار دیتے ہوئے اس معاملے پر حکومت کی مجرمانہ غفلت اور لاپرواہی کی شدید مذمت اور گہری تشویش ظاہر کرتا ہے۔ اجلاس مطالبہ کرتا ہے کہ نیشنل ایکشن پلان پر منوان عمل کیا جائے۔ سی پیک قومی معیشت کے لیے شہرک کی حیثیت رکھتا ہے۔ نااہل، کرپٹ اور ناتجربہ کار حکمرانوں نے سی پیک کو رول بیک کر کے اس کا وجود ہی خطرے میں ڈال دیا ہے۔ اجلاس مطالبہ کرتا ہے کہ سی پیک کے منصوبوں کی رفتار کو فی الفور تیز کیا جائے، مغربی روٹ پر موٹر وے اور ریلوے لائن ہنگامی بنیادوں پر تعمیر کی جائے۔ سلیکٹڈ حکومت نے پارلیمان کو بے توقیر اور بے وقت کر کے مفلوج کر دیا ہے۔ عوام کے آئینی، بنیادی، قانونی اور انسانی حقوق کے منافی قانون سازی بلڈوز کی جا رہی ہے اور اپوزیشن کی آواز دبائی جا رہی ہے۔ آج کے بعد ربڑ سٹیمپ پارلیمنٹ سے اپوزیشن کوئی تعاون نہیں کرے گی۔ اجلاس مطالبہ کرتا ہے کہ غیر آئینی، غیر جمہوری، غیر قانونی اور شہری آزادیوں کے منافی قوانین کو کالعدم قرار دیا جائے۔ میڈیکل کمیشن سمیت بلڈوز کر کے جو قانون سازی کی گئی ہے اسے واپس لیا جائے۔ اجلاس مطالبہ کرتا ہے کہ گلگت بلتستان میں مقررہ وقت پر صاف، شفاف اور بغیر کسی مداخلت کے انتخابات کرائے جائیں۔ انتخابات کے بعد قومی اتفاق رائے سے گلگت بلتستان کو قومی سیاسی دھارے میں شامل کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں۔ اجلاس قرار دیتا ہے
کہ گلگت بلتستان کا علاقہ بہت حساس ہے، وہاں انتخابات میں ایجنسیز کی مداخلت ختم کی جائے تاکہ کوئی بھی ان انتخابات کی شفافیت پر اعتراض نہ اٹھا سکے۔ اجلاس نے فیصلہ کیا ہے کہ گلگت بلتستان کے انتخابی عمل پر گہری نظر رکھی جائے گی۔ اجلاس نے مطالبہ کیا کہ قبائلی علاقہ جات کو نو گو ایریاز بنا دیا گیا ہے، یہ سلسلہ ختم کیا جائے۔ اجلاس نے خیبر پختونخوا میں عقوبت خانوں کے قیام کی مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق غیر قانونی جیلوں کو پولیس کے حوالے کیا جائے۔ اجلاس نے منصف مزاج غیر جانبدار ججوں کو ریفرنسز اور بے بنیاد مقدمات کے ذریعے جکڑنے اور آئین، قانون اور انصاف کے منافی فیصلہ کرانے کے لیے دباؤ کے ہتھ کنڈے استعمال کرنے کے واقعات پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مذمت کی۔ اجلاس نے قرار دیا کہ یہ تمام واقعات آئین کے تحت غیر جانبدار اور آزاد عدلیہ کے تصور کے لیے سنگین دھچکا اور ملک کی سلامتی کے لیے خطرناک ہیں۔ اجلاس نے پاکستان بار کونسل کی مورخہ 17 ستمبر 2020 کے منعقدہ APC میں منظور کردہ قرارداد کی توثیق کرتے ہوئے قرار دیا کہ اعلیٰ عدلیہ کی ججوں کی تقرری کا موجودہ طریقہ کار ایک آزاد عدلیہ کی راہ میں رکاوٹ ہے۔ اس ضمن میں پاکستان بار کونسل کی APC میں منظور کردہ متفقہ قرارداد کے نکات پر عمل درآمد کیا جائے۔ اجلاس مطالبہ کرتا ہے کہ سپریم کورٹ کے حالیہ فیصلے، اسلامی نظریاتی کونسل کے سفارشات، ہیومن رائٹس واچ کی رپورٹ کی روشنی میں احتساب کا نیا قانون بنایا جائے اور ملک کے تمام اداروں اور افراد کا، خواہ ان کا تعلق عدلیہ یا ڈیفنس سروسز یا بیوروکریسی یا پارلیمان سے ہو، ایک ہی قانون اور ادارے کے تحت احتساب کیا جائے۔ اجلاس نے مطالبہ کیا کہ وزیر اعظم کے معاون خصوصی اطلاعات و چیئرمین CPAC اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ کے بارے میں سامنے آنے والی حالیہ رپورٹ کی مکمل اور شفاف تحقیقات اسی طریقہ کار کے مطابق کی جائے جو ملک کے دیگر سیاستدانوں سے متعلق اپنایا گیا ہے۔ تحقیقات جب تک مکمل نہیں ہو جاتی انہیں عہدے سے برطرف کر دیا جائے۔ اجلاس مطالبہ کرتا ہے کہ پاکستانی شہریوں کو مسنگ پرسن بنانے کا سلسلہ بند کیا جائے اور پہلے سے مسنگ پرسنز کو قانون کے مطابق عدلیہ کے سامنے پیش کیا جائے۔ اجلاس نے پنجاب میں آئینی و قانونی مدت کی تکمیل سے قبل ہی بلدیاتی ادارے ختم کرنے کی شدید مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ انہیں فی الفور بحال کیا جائے۔ اجلاس ملک میں غیر جماعتی بنیادوں پر بلدیاتی انتخابات کو مسترد کرتا ہے۔ اجلاس حکومت کی اعلیٰ تعلیم کے بجٹ میں کٹوتی کی مذمت کرتا ہے۔ مطالبہ کیا جاتا ہے کہ پاکستان کی جامعات کی مالی مدد کی جائے اور فیسوں میں اضافہ واپس لیا جائے۔ اجلاس آغاز حقوق بلوچستان کی حمایت کا اعادہ کرتے ہوئے مطالبہ کرتا ہے کہ اس پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے۔ اجلاس مطالبہ کرتا ہے کہ بلوچستان میں سول حکمرانی کا احترام، FC کی جگہ سول اتھارٹی کو بحال کیا جائے اور ہر ضلع میں FC کی قائم کردہ رکاوٹیں ختم کی جائیں۔ اجلاس مطالبہ کرتا ہے کہ ٹروتھ کمیشن بنایا جائے جو 1947 سے اب تک کی پاکستان کی حقیقی تاریخ کو دستاویزی شکل دے۔ اجلاس نے فیصلہ کیا ہے کہ میثاق جمہوریت پر نظر ثانی کی جائے گی، جس کے لیے کمیٹی بنائی جائے گی اور اسے ذمہ داری سونپی جائے گی کہ پاکستان کو درپیش مسائل کا احاطہ کرتے ہوئے ایسی ٹھوس حکمت عملی مرتب کرے جس میں بانی پاکستان حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کی اور سن 1973 کی دستور کی روشنی میں پاکستان کی جدید اسلامی جمہوری فلاحی ریاست کے واضح طور پر سمت متعین ہو۔ یہ ہے 26 نکات پر متفقہ ایک میمورینڈم جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے۔ اب ہم کل جماعتی کانفرنس اپوزیشن جماعتوں کی اس کا ایکشن پلان کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتے ہیں۔ آل پارٹیز کانفرنس
سلیکٹڈ وزیر اعظم عمران احمد نیازی کے فوری استعفے کا مطالبہ کرتی ہے۔ متحدہ اپوزیشن ملک گیر احتجاجی تحریک کے آغاز کا اعلان کرتی ہے۔ وکلاء، تاجر، کسان، مزدور، طالب علم، اساتذہ، سول سوسائٹی، میڈیا اور عوام کو اس تحریک کی سرگرمیوں میں شامل کیا جائے گا۔ اکتوبر 2020 کے پہلے مرحلے میں سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا اور پنجاب میں مشترکہ جلسے منعقد اور ریلیاں نکالی جائیں گی۔ دسمبر 2020 سے دوسرے مرحلے میں بڑے احتجاجی عوامی مظاہرے ہوں گے اور عوام کے ساتھ مل کر بھرپور ملک گیر احتجاج کیا جائے گا۔ جنوری 2021 میں اسلام آباد کی طرف فیصلہ کن لانگ مارچ ہوگا۔ سلیکٹڈ حکومت کی تبدیلی کے لیے متحدہ حزب اختلاف پارلیمان کے اندر اور باہر تمام جمہوری، سیاسی اور آئینی آپشنز استعمال کرے گی، جس میں عدم اعتماد کی تحریک اور مناسب وقت پر اسمبلیوں سے اجتماعی استعفوں کا آپشن شامل ہے، جس کے لیے ایک خصوصی کمیٹی تشکیل دی جا رہی ہے جو اس کے لیے حتمی لائحہ عمل کا تعین کرے گی۔ بہت شکریہ جناب۔ شکریہ مولانا شریف صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی حضرت مولانا صاحب نے آپ کے سامنے قرارداد پیش کی اور جو ایکشن پلان جو ہے وہ پیش کیا۔ اس کی تائید اور اس کی پوری تصدیق تمام جو پولیٹیکل پارٹیز آج موجود تھی، جن کے اکابرین اس ہیڈ ٹیبل پہ بیٹھے ہیں، پورا ایک سیشن رہا جس میں بریک بھی ہوئی نماز کے اوقات کے لیے، اور پھر بالآخر پوری مشاورت اور اتفاق کے ساتھ یہ فیصلے کیے گئے ہیں۔ اور یہ فیصلے جو کیے گئے ہیں اس کا پس منظر یہی ہے کہ موجودہ حکومت سلیکٹڈ ہے اور ریگنگ کے ذریعے مارز وجود میں آئی، اور 2.25 سال میں جو پاکستان کی معیشت کی زبوں حالی ہے وہ پوری قوم کے سامنے ہے۔ غربت، بے روزگاری، مہنگائی، کرپشن، سکینڈل یہ بھرمار ہے، اور کسی صورت بھی جو سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے وہ نہ معاملات فہم ہے، نہ وہ پارلیمان میں جو پارٹیز ہیں ان کو ساتھ لے کر پاکستان کے جو عظیم تر مفادات ہیں، چاہے وہ کشمیر ہے، چاہے وہ کووڈ ہے یا دوسرے جو معاملات ہیں، قطعاً ان کو شعور نہیں کہ کس طریقے سے پاکستان کی جو بیسٹ انٹرسٹ ہے اس کو سرو کیا جائے۔ تو ہم نے آج یہ پوری مشاورت کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ یہ حکومت کا مزید قائم رہنا پاکستان کے وجود کے لیے خطرے سے خالی نہیں، لہٰذا یہ فیصلے آج جو حضرت مولانا نے آپ کے سامنے رکھے یہ پوری مشاورت کے بعد کیے گئے۔ بہت شکریہ۔ میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لینا چاہوں گا، اس لیے آپ کے بہت ہی سوال ہوں گے۔ صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ آپ کے سامنے آج جو ہم سب سارے جماعتیں بیٹھے ہیں، ہمارا جو اتحاد ہے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ، ہم کل سے اپنا کام شروع کر رہے ہیں۔ ہم ایک دن چین سے نہیں بیٹھ رہے ہیں، انشاءاللہ تعالی جیسے یہی جماعتیں نے آپ کو MRD تحریک دکھائے تھے اور ARD کا موومنٹ چلائے تھے، اب ہم اس سلیکٹڈ حکومت اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف تحریک کے لیے نکل رہے ہیں، اور امید ہے کہ پاکستان کے عوام ہمارے ساتھ دیں گے، ہر طبقے کے پاکستان کے عوام ہمارے ساتھ دیں گے، تاکہ جو ہمارا مقصد ہے، ہمارا کوشش ہے کہ ہم ایک حقیقی پاکستان میں حقیقی جمہوریت دیکھیں، وہ ہمارا گول ہے۔
اور اس اوکیزن پہ اس اے پی سی کا جو ایک ہمارا دو سب سے بڑے پاکستان کے جو لیڈرز ہیں صدر زرداری صاحب اور میاں محمد نواز شریف صاحب، پورا نہ صرف انہوں نے ہم سے تقریر کیا مگر پورا اے پی سی میں وہ موجود تھے، اپنا تجویز دیتے رہے، اور ان کے طاقت کے ساتھ، ان کا سرپرستی کے ساتھ ہم سب مل کے اس مشن کے لیے نکل رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اے پی سی کے بعد اپوزیشن رہنما پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے اپوزیشن کا 26 نکات پر متفقہ اعلامیہ پڑھ کر سنایا۔ اپوزیشن کا عمران خان کے فوری استعفے کا بھی مطالبہ سامنے آیا ہے۔ ابھی لیں گے ایک بریک، جس کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ آپ دیکھتے رہیے سامان۔